आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हमारे वीडियोस से इस्तिफादा कर रहे होंगे। नाज़रीन, वीडियो पर जाने से पहले रोज की तरह आपसे वही एक गुजारिश कि हमारे नए शुरू किए जाने वाले चैनल ब्लेंड ऑफ हिस्ट्री इंग्लिश को सब्सक्राइब कर लें और उसके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशंस की सेटिंग का इंतखाब कर लें ताकि आप उस चैनल पर पेश किए जाने वाले तालीमात मोहम्मद व आले मोहम्मद पर मबनी अंग्रेजी कंटेंट से महरूम न रह सकें। नाज़रीन मोहतरम, ईरान इसराइल जंग अमेरिका की मदाखलत की वजह से अपने अगले दौर में दाखिल हो गई है और इसका दायरा कार अब वसी होने जा रहा है। ईरान की 3 एटॉमिक साइट्स पर अमेरिकी हमले के बाद ईरान ने जवाबी रद्द-ए-अमल के तौर पर इसराइल पर मिसाइलों की बारिश की है और साथ ही ये ऐलान किया है कि वो आबनाए हुर्मज यानी स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज बंद करने जा रहा है, जिसकी मंजूरी ईरानी पार्लियामेंट ने भी दे दी है। इसके साथ ही साथ ईरान ने बबांगे दोहल ये ऐलान भी किया है कि मशरिक वस्ता में उसका अगला हदफ अमरीकी फौजी अड्डे और इंस्टॉलेशंस होंगी। इसके साथ ही साथ अमरीका में मुख्तलिफ रियासतों में अमरीकी सदर ट्रंप के खिलाफ एहतजाज भी रिकॉर्ड किए गए हैं, जिसमें लाखों की तादाद में अमरीकी अवाम ने सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान पर हमले की शदीद मुखालिफत की है और अमरीकी सेनेटर्स और कांग्रेस ने भी ट्रंप के इस फेल को गैर कानूनी और काबिल मुआखजा करार दिया है। अगले आने वाले दिनों में ऊंट किस करवट बैठता है ये तो खुदा ही बेहतर जानता है, लेकिन इस्लामी मसादिर और कुतुब और अहादीस व फरामीन में इस जंग के जो हालात हमें पढ़ने को मिलते हैं वो ये हैं कि ये जंग तीसरी आलमी जंग की जानिब तेजी से बढ़ रही है। अगर ये ना रुकी या इसे ना रोका गया तो शायद अगले चंद माह में इसका दायरा कार इतना वसी हो जाए कि दुनिया के तकरीबन तमाम काबिल जिक्र मुल्क इसमें शामिल हो जाए। इस वक्त जो हालात ज़ाहिरी तौर पर नजर आ रहे हैं उनमें यही महसूस हो रहा है कि हमेशा की तरह दुनिया 2 ब्लॉक्स में तब्दील होकर इस जंग में शमूलियत इख्तियार करेगी, जिसमें अमेरिकन ब्लॉक और रूस और चाइना का ब्लॉक होगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आइमाए ताहरीन अलैहिमुस्सलाम के फरामीन के मुताबिक ये जंग इतनी वसी होगी कि इसमें दुनिया की 66% से जायद आबादी लुकमाए अजल बन जाएगी। उनमें से बहुत बड़ी तादाद तो असलहा और जंगों की नजर होगी, जबकि एक बहुत बड़ी तादाद उन हलाकतों के बाद फूटने वाले वबाई अमराज से मरेगी। ईरान के मुताल्लिक ये पढ़ने को मिलता है कि ये शदीद तबाही का शिकार होगा और उसके बाद दोबारा उभरेगा और ऐसा उभरेगा कि फिर उसके सामने दुनिया की कोई ताकत खड़ा होने की जुर्रत नहीं करेगी। नाजरीन, किताब गैबत नोमानी में बयान किया गया है कि कायम अलैहिस्सलाम गैबत के बाद उस वक्त जाहिर होंगे जब एक दूसरा सितारा तुलू करेगा और उस पर स्याह झंडे लहराते होंगे और तेहरान तबाह होगा, बगदाद जमीन में धंस जाएगा, सुफियानी का खुरूज होगा और आर्मीनिया और आज़रबाईजान के जवानों से बनी अब्बास की जंग होगी, जिसमें हजारों कत्ल होंगे। हर शख्स के हाथ में मुज़य्यन तलवार होगी। ये ऐसी जंग होगी जिसमें हर तरफ मौत की पुकार होगी, सुर्ख मौत और अजीम ताउन। नाजरीन, आपने मुलाहिजा किया कि इस रिवायत में बयान किया गया है कि तेहरान तबाह हो जाएगा, फिर सुर्ख मौत और अजीम ताउन की इत्तला भी इस रिवायत में दी गई है। हमने गुजारिश की है कि सुर्ख मौत यानी असलहा और जंगों में बहने वाला खून और इंसानों की लाशों से पैदा होने वाले तअफ़्फ़ुन से वसी पैमाने पर वबाई अमराज फैलेंगे। चूंकि ये रिवायत 1300-1400 साल पहले बयान की गई है, इसलिए जदीद बीमारियों का नाम बयान करने की बजाय उस वक्त के इंसानी जहन को मद्देनजर रखकर ताउन का जिक्र किया गया है। ताहम ये भी ऐन मुमकिन है कि ताउन यानी प्लेग भी वबा की सूरत में फैले, जिससे करोड़ों की तादाद में इंसानों की अमवात वाक़े हों। नाजरीन, अल्लामा तालिब जौहरी ने अपनी किताब अलामात ज़हूर महदी अलैहिस्सलाम के सफ़ा 276 पर मारूफ इब्न खरबूज से इस रिवायत को नकल किया है। मारूफ इब्न खरबूज बयान करते हैं कि हम जब भी इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो आपने इरशाद फरमाया, खुरासान खुरासान।
سیستان سیستان۔ گویا وہ ہمیں بشارت دیتے تھے کہ ان علاقوں سے ہماری پریشانی دور ہونے کی امید ہے۔ ناظرین، خراسان کا لفظ کسی روایت میں آتے ہی ہمارے برادران اس سے مراد وہ خراسان تصور کرتے ہیں کہ جس میں افغانستان اور روس کی کچھ ریاستیں بھی شامل تھیں، جن کی تفصیل کچھ یوں ہے۔ قدیم خراسان میں شمال مغربی افغانستان کا علاقہ شامل تھا۔ خراسان مشرق میں بدخشاں اور اس کی شمالی سرحد دریائے جیہوں اور خوارزم تھے۔ مختلف ادوار میں نیشاپور، مرو، ہرات اور بلخ اس کے دارالحکومت رہے۔ آج کل اس خراسان کا صدر مقام مشہد مقدس ہے، جبکہ مشرقی خراسان میں ہرات شہر افغانستان کی حدود میں شامل ہے۔ اس کے مشرق میں افغانستان، شمال میں روس، جنوب میں کرمان اور سیستان اور مغرب میں اصفہان اور جرجان واقع ہیں۔ ناظرین، ہم آپ کی خدمت میں گزارش کرتے چلیں کہ آخری وقت کے متعلق بیان کردہ روایات کو سمجھنے کے لیے علماء کے درمیان دو قسم کے نظریات ہیں۔ پہلا نظریہ یہ ہے کہ جس وقت یہ روایات بیان کی گئیں اس وقت بیان کردہ علاقے جو جغرافیائی حدود اور علاقے رکھتے تھے، پیش گوئی کے پورا ہونے کے وقت بھی اس سے مراد وہی علاقے ہوں گے، جبکہ اس سلسلے میں دوسرا نظریہ یہ ہے کہ پیش گوئی چونکہ مستقبل کے حالات پر مبنی ہوتی ہے، اس لیے اس میں جن علاقوں کا نام لیا جاتا ہے اس سے مراد وہی علاقے، ملک اور جغرافیائی حدود لیے جانے چاہیے کہ جو پیش گوئی پوری ہونے کے وقت زمین پر موجود ہوں گے۔ لہٰذا اس دوسرے نظریے کے تحت خراسان سے مراد موجودہ ایران ہے، نہ کہ سابقہ خراسان۔ ناظرین، اسی خراسان کے قدیمی حدود اربع کو لے کر ہمارے کچھ جہادی مائنڈ سیٹ رکھنے والے حضرات میڈیا پر چیخ چیخ کر 2 گھنٹے کے ولاگز کرتے ہیں اور ہماری نوجوان نسل اور سادہ لوح عوام کو غزوہ ہند کی نوید سناتے ہیں۔ غزوہ ہند جس طرح میڈیا پر بیان کیا جاتا ہے، شیعہ کتابوں میں اس کا وجود اس طریقے سے بالکل نہیں ہے۔ البتہ ہند کے خطے کا امام مہدی اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے بعد فتح ہونے کا تذکرہ شیعہ کتابوں میں ضرور موجود ہے، اور وہ بھی تب کہ جب امام علیہ السلام یروشلم اور بیت المقدس کو فتح کر لیں گے اور خراسان یعنی ایران سے شعیب بن صالح کا لشکر ان کے ساتھ آ ملے گا اور سفیانی کو نابود کر دیا جا چکا ہوگا، تو تب امام علیہ السلام فتح ہند کے لیے لشکر روانہ کریں گے۔ ناظرین، علامہ طالب جوہری نے علامات ظہور امام مہدی علیہ السلام میں بیان کیا ہے کہ عبداللہ ابن سنان سے روایت ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے سوال کیا گیا کہ بلاد جبل کہاں ہے، اس لیے کہ ہم تک روایت پہنچی ہے کہ جب امر حکومت آپ کی طرف واپس آئے گا تو اس بلاد جبل کا بھی کچھ حصہ زمین میں دھنس جائے گا۔ اس کے جواب میں امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا، اس میں ایک علاقہ ہے جسے بحر کہا جاتا ہے اور جس کا نام قم ہے، وہ ہمارے پیروکاروں کا معدن ہے۔ اب رہ گیا رے یعنی تہران، تو وہ دونوں طرف سے برباد ہوگا اور اس کے لیے امن فقط قم اور اہل قم کی طرف سے ہوگا۔ امام سے پوچھا گیا کہ اس کے دونوں اطراف سے کیا مراد ہے، تو آپ نے فرمایا کہ ایک بغداد اور دوسرا خراسان ہے، اور ان دونوں کی تلواریں رے میں مجتمع ہوں گی تو اللہ ان پر عذاب میں عجلت کرے گا اور ہلاک کرے گا، تو اہل رے قم میں پناہ لیں گے اور اہل قم انہیں پناہ دیں گے، پھر اہل رے وہاں سے اردستان کی طرف منتقل ہو جائیں گے۔ بہرحال ناظرین، امام علیہ السلام کے ظہور، تیسری عالمی جنگ اور یہودیوں کو نیست و نابود کرنے میں ایرانی افواج کا بہت بڑا کردار ہماری کتابوں میں بیان کیا گیا ہے۔ اسی لیے امام محمد باقر علیہ السلام بار بار خراسان خراسان، سیستان سیستان فرمایا کرتے تھے۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی کفر اور یہود کے خلاف عالم اسلام کو متحد کرے اور اس جنگ میں مسلمانوں کو استقامت عطا فرمائے کہ وہ فرقہ پرستی اور مسلکی مخالفتوں کی جہالت سے باہر نکل کر اور خود کو مفاد پرست ملاؤں کے چنگل سے آزاد کر کے اپنی صفوں میں اتحاد،
यगानगत और एक दूसरे के लिए मोहब्बत पैदा करें। आमीन सुम्मा आमीन। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। हमें उम्मीद है ये आपको पसंद आई होगी। हमारी आपसे दरख्वास्त है कि हमारा जो वीडियो आपको पसंद आए उसका लिंक अपने हल्काए अहबाब में शेयर करके उलूम मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम की तरवीजो अशात में हिस्सेदार बने। हम आपसे ये भी गुजारिश करते हैं कि आप अपना और अपने मुतअल्लिकीन का बेहद ख्याल रखें और अल्लाह की मखलूक में आसानियां तकसीम करते रहें। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।